सियाचिन में मामूल था कि दोनों अफवाज सख्त सर्दियों में ग्लेशियर से नीचे उतर आती थीं। आप इसको एक तरह का गैर एलानिया मुआहदा भी कह सकते हैं। लेकिन 1984 में इंडियन अफवाज बज़ाहिर ग्लेशियर से उतरने के बाद नहायत खामोशी से दोबारा वापस चली गईं और उन चौकियों पर कब्ज़ा कर लिया जो पाक फ़ौज ने खाली की थी। यही इंडिया की सियाचिन फतह थी। पाक फ़ौज ने चोटियों का कब्ज़ा वापस लेने की कोशिश की लेकिन कामयाबी नहीं हुई। चोटियों पर दोबारा कब्ज़े के लिए एक बड़ी और बाकायदा जंग की ज़रूरत थी जिसमें एयर फोर्स की भरपूर मावनत दरकार थी। पाक फ़ौज के पास सियाचिन की सर्दी का मुकाबला करने वाले लिबास भी नहीं थे। उस वक्त जनरल ज़ियाउल हक रूस के साथ तारीख़ की सबसे बड़ी प्रॉक्सी जंग लड़ रहे थे जिसमें रूस शिकस्त के दहाने पर था। जनरल ज़िया को अंदेशा था कि इंडिया के साथ एक बाकायदा जंग की सूरत में रूस पाकिस्तान की पुश्त पर हमला कर सकता है और पाकिस्तान बयक वक्त दोनों बड़ी ताकतों से लड़ नहीं सकेगा। नेज़ पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में जीती हुई जंग भी हार जाएगा। लेकिन उसके बावजूद सियाचिन का बदला लेने की खुफिया मनसूबाबंदी का आगाज़ किया गया। ऑपरेशन कारगिल का इब्तदाई खाका तैयार किया गया। उस वक्त जनरल ज़िया ने कुछ ऐसे बयान भी जारी किए जिससे इंडिया को लगा कि दर हकीकत इसको सियाचिन में कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं। दोस्तों 1987 में ब्रिगेडियर परवेज़ मुशर्रफ ने SSG कमांडोज़ की मदद से कैद नामी अहम तरीन पोस्ट वापस हासिल कर ली जिसमें वहाँ मौजूद पूरी की पूरी इंडियन ब्रिगेड मारी गई जिनकी तादाद 300 बताई जाती है। 1988-89 में पहली बार परवेज़ मुशर्रफ ने बतौर ब्रिगेडियर बेनज़ीर भुट्टो के सामने कश्मीर को आज़ाद कराने के लिए कारगिल जंग का मंसूबा पेश किया लेकिन बेनज़ीर ने मंसूबे को मुस्तरद कर दिया। कारगिल में भी सियाचिन की तरह सख्त सर्दियों में दोनों ममालिक की अफवाज नीचे उतर आती थीं। मई 1999 में पाक फ़ौज नीचे उतरने के बाद दोबारा वापस गई और इंडिया की खाली की गई तमाम चोटियों पर कब्ज़ा कर लिया। इस कब्ज़े के नतीजे में सियाचिन और लद्दाख में मौजूद इंडिया की बहुत बड़ी फ़ौज मासूर हो गई और उनके लिए जाने वाली इकलौती सप्लाई लाइन पाकिस्तान के निशाने पर आ गई। इस सप्लाई लाइन का 8 किलोमीटर हिस्सा तो ऐसा था कि वहाँ किसी चींटी के लिए भी हरकत करना मुमकिन ना रहा। इंडिया ने कब्ज़ा वापस हासिल करने के लिए पूरी ताकत इस्तेमाल की। इस जंग में इंडिया ने स्टेट ऑफ द आर्ट बूफर्स तोपों समेत अपनी एयर फोर्स की पूरी कुव्वत भी झोंक दी लेकिन नाकामी हुई। पाकिस्तान ने 6 अहम तरीन चोटियों पर कब्ज़ा किया था जिनमें से सिर्फ एक पर जंग जारी थी, बाकी इंडिया को नज़र ही नहीं आ रही थी। कुल कब्ज़ा की गई पोस्टों की तादाद 130 थी जिनमें से सिर्फ 3 या 4 ही इंडिया वापस ले सका था। इसी दौरान पाक फ़ौज ने इंडिया के 3 जहाज़ मार गिराए जिसके बाद इंडियन एयर फोर्स ने अपने हमले बंद कर दिए। इंडिया को नाकाबिले बर्दाश्त जानी और माली नुकसान हो रहा था। दोस्तों जंग का मंजरनामा क्या था इसकी कुछ झलकियाँ इंडियंस की ज़बानी ही सुनिए। पाक फ़ौज के 10 सिपाही इंडिया के 1000 सिपाहियों पर भारी पड़ रहे हैं। बाहवाला इंडिया TV। दिन में तो हरकत करने का सवाल ही नहीं था। खाना बंकरों में बनता था, लैट्रीन भी हम डब्बों में करके बंकरों से बाहर फेंकते थे। दुश्मन के मुसलसल फायर से हमारा बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ था। दोस्तों ये सब कुछ चीज़ें इंडियन मीडिया, इंडियन अखबार और इंडियन चैनल बता रहे हैं। पाकिस्तानियों ने हमें अच्छी तरह मार लगाने के बाद चिढ़ाने के लिए अपने बंकरों से निकल कर भंगड़ा किया कि अगर माँ का दूध पिया है तो मार लो, और हमारे जवान इतने घबराए हुए थे कि किसी ने फायर तक नहीं किया। हमारी बहुत बेइज्जती हुई थी। मेजर जनरल GD बख्शी। पाक फ़ौज ने कारगिल जंग दरअसल मकबूजा कश्मीर हासिल करने के लिए लड़ी थी। किताब में लिखा गया है कि 1998-99 की शदीद सर्दी में पाकिस्तानी फ़ौजी जवानों ने LOC के शुमाली और भारत के कुछ हिस्सों पर कब्ज़ा कर लिया था। पाकिस्तान ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत कमांडिंग पोजीशन पर कब्ज़ा करके भारत को ललकारा। अगर ये कब्ज़ा बरकरार रहता तो पाकिस्तानी फ़ौजी और कमांडोज भारत के कई इलाकों में दाखिल होकर भारत को नाकाबिले तलाफ़ी नुकसान पहुँचा देते। पाकिस्तान ने एक ख़तरनाक मंसूबे के तहत इसलिए किया क्योंकि उसने मकबूजा कश्मीर में बगावत करवा कर अपनी अफवाज को वहाँ पर भी उतारना था। एक प्लानिंग के तहत पाकिस्तान ने वो काम कर दिखाया जिसकी कोई तवक्को भी नहीं कर सकता था। अमरीकी खुफिया इदारों ने सदर बिल क्लिंटन को कहा कि वो नवाज शरीफ को बुलवा कर कहें कि वो कारगिल का इलाका छोड़ दें। क्लिंटन इंतज़ामिया को यह भी तशवीश लाहक थी कि कहीं दोनों ममालिक बराह रास्त एक दूसरे पर हमले ना शुरू कर दें। परवेज़ मुशर्रफ ने कारगिल पर चढ़ाई से पहले चीन और कई अरब ममालिक को एतमाद में ले लिया था। अमेरिका जान चुका था कि जंग की सूरत में चीन और अरब ममालिक पाकिस्तान के साथ होंगे, जबकि भारत की मदद रूस और इसराइल करेंगे और जंग के दौरान एटमी हथियारों का इस्तेमाल भी हो सकता है।
جس سے دونوں ممالک کے ہمسائے بھی متاثر ہوتے۔ کتاب کے مطابق 3 جولائی 1999 کو نواز شریف واشنگٹن گئے تو ان کی عدم موجودگی میں مشرف نے ایٹمی ہتھیاروں کی تیاری کا حکم بھی دیا تاکہ جنگ کی صورت میں بھارت پر بموں سے جلگار کی جائے۔ امریکی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر سینڈی برگر نے صدر کلنٹن کو مشرف کے عزائم سے باخبر کر دیا۔ چنانچہ نواز شریف اور کلنٹن ملاقات کے دوران امریکہ نے کہا کہ پاکستان کو فوراً کارگل سے فوج ہٹا لینی چاہیے۔ امریکی دباؤ میں آ کر نواز شریف نے ایسا کرنے کے احکامات دیے۔ دوران جنگ ہی انڈیا نے LOC کراس کر کے پاک فوج کی کارگل کے لیے رسد کاٹنے کی کوشش کی۔ یہ کوشش کرنے والے انڈین فوجی نہ صرف پاک فوج کے ہاتھوں مارے گئے بلکہ کئی زندہ بھی گرفتار ہوئے۔ اس وقت پرویز مشرف نے بیان دیا کہ اگر انڈیا نے جنگ بڑھائی تو پاکستان آخری حد تک جائے گا، جس کے بعد انڈیا جنگ صرف کارگل تک ہی رکھنے پر مجبور ہو گیا۔ یہ بیان انڈیا کی ہی بنائی گئی ایک ڈاکومنٹری سے لیا گیا ہے۔ انڈیا کو یہ خدشہ پیدا ہو گیا تھا کہ اگر جنگ چند ماہ اور جاری رہی تو کشمیر میں محصور کئی لاکھ انڈین فوج رسد ختم ہو جانے کی وجہ سے ہتھیار ڈال دے گی۔ انڈیا اقوام متحدہ اور امریکہ کو پاکستان پر دباؤ ڈالنے کے لیے مجبور کرتا رہا اور بالآخر 4 جولائی 1999 کو نواز شریف نے صدر کلنٹن سے ملاقات کے بعد پاک فوج کو کارگل کی چوٹیاں خالی کرنے کا حکم دے دیا۔ نواز شریف کے اس فیصلے کے بعد دوران پسپائی پاک فوج کو پشت پر کیے گئے حملوں میں بہت زیادہ جانی نقصان اٹھانا پڑا۔ انڈیا اور ویکیپیڈیا کا دعویٰ ہے کہ انڈیا دوران جنگ ہی تقریباً 80% کارگل واپس لے چکا تھا۔ یہاں پر میرا ایک سادہ سا سوال ہے، اگر انڈیا 80% کارگل واپس لے چکا تھا تو جنگ بندی کے بعد چوٹیوں سے واپسی کرنے والی 4000 پاک فوج کہاں بیٹھی رہی؟ ہوا میں؟ پاکستان کے مطابق انڈیا کے 2000 کے قریب فوجی مارے گئے، جبکہ انڈیا اپنی 700 فوجیوں کی ہلاکت تسلیم کرتا ہے۔ انڈیا کے مطابق پاکستان کے 700 فوجی مارے گئے، جبکہ پاکستان اپنی 400 فوجیوں کی شہادت تسلیم کرتا ہے۔ لیکن نواز شریف کا دعویٰ ہے کہ انڈیا نے پاکستان کے 4000 فوجی مارے۔ اب اس الو کے پٹھے سے کوئی پوچھے کہ وہاں ہمارے کل فوج ہی 4000 تھی، اگر سب ماری گئی تو واپس کون آئے تھے؟ دوستو، خیال رہے کہ پاکستان کے 400 میں سے تقریباً 300 کے قریب فوجی دوران پسپائی چوکیوں سے نکلنے کے بعد اور پشت پر کیے گئے حملوں میں شہید ہوئے۔ کیپٹن کرنل شیر خان ان چند جوانوں میں سے تھے جنہوں نے پوسٹیں خالی کرنے سے انکار کرتے ہوئے 27 ساتھیوں کے ساتھ انڈین کی 2 بٹالین فوج کا تا شہادت مقابلہ کیا۔ نواز شریف کے اس فیصلے کے بعد پرویز مشرف اور نواز شریف میں کارگل کے معاملے پر محاذ آرائی شروع ہوئی اور دونوں ایک دوسرے کو نقصان کا ذمہ دار ٹھہراتے رہے۔ میڈیا اور اخبارات، خاص کر جنگ گروپوں نے اس آپریشن پر زبردست تنقید کی اور ملک بھر میں کارگل آپریشن کے خلاف مہم چلائی۔ پرویز مشرف کو کچھ ایسے آرمی کے سینئر آفیسرز کی بھی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا جو پرویز مشرف کو اپنا حریف سمجھتے تھے۔ ان میں چیف آف نیول سٹاف ایڈمرل فصیح بخاری جو چیف آف جوائنٹ سٹاف کمیٹی بننا چاہتے تھے، اور لیفٹیننٹ جنرل علی کلی خان شامل تھے، جس کو بائی پاس کر کے پرویز مشرف کو آرمی چیف بنایا گیا تھا۔ نواز شریف نے اعلان کیا کہ اس کو اس جنگ سے لا علم رکھا گیا تھا، حالانکہ اس کی ویڈیوز آج بھی یوٹیوب اور سوشل میڈیا پر موجود ہیں، جس میں اس نے دوران جنگ محاذ کا دورہ کر کے پاک فوج کو شاباش دی تھی۔ یو ٹرن تب لیا جب امریکی دباؤ آیا اور اس کے بعد نواز شریف نے DCC میٹنگ کے دوران پرویز مشرف پر الزام لگایا کہ تم نے مجھے لا علم رکھا۔ جواباً پرویز مشرف نے اپنی جیب سے نوٹ بک نکالی اور جنوری سے لے کر جون تک وہ تمام تاریخیں اور بریفنگز گنوا دیں جو وہ اس معاملے میں نواز شریف کو دے چکے تھے، اور ان کی تعداد 7 تھی۔ دوستو، پاک فوج نے کارگل میں بالکل وہی آپریشن کیا جو انڈیا نے سیاچن میں کیا تھا، لیکن نواز شریف نے انڈیا میں بیٹھ کر اس کو پیٹھ میں خنجر گھونپنے سے تشبیہ دی۔ دوستو، کارگل جنگ میں بظاہر پسپائی اختیار کرنے کے باوجود پاک فوج نے پوائنٹ 5353 پر قبضہ برقرار رکھا۔ یہی کارگل کی سب سے بلند چوٹی ہے۔ پاک فوج جب چاہے بھارتی سپلائی لداخ اور سیاچن گلیشیر کے لیے بند کر سکتی ہے۔ یہیں سے ٹائیگر ہل اور ارد گرد کا علاقہ پاکستانی توپ خانے کی زد میں ہے۔ پاک فوج یہاں پر پکے بنکر بنا چکی ہے اور سپلائی کے لیے سڑک بھی تعمیر کر لی گئی ہے۔ دوستو، سچائی تو یہ ہے کہ انڈین فوج کو شکست دینے والی پاک فوج کارگل میں اپنے ہی وزیر اعظم سے شکست کھا گئی تھی۔ اس امید کے ساتھ اس ویڈیو کو ختم کرتا ہوں کہ میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کر دینا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کر دیں
تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلدی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔